जब हम अपने ऊपर इस्लाम नाफिज नहीं करेंगे और करप्शन में मुब्तला रहेंगे, रिश्वतें खाते रहेंगे, रिश्वतें देते रहेंगे, तो फिर कैसे हमारा मुल्क तरक्की करेगा, कैसे हमारा मुल्क इस्लामी बनेगा। लिहाजा हर फर्द का यह फर्ज है कि वो अपनी इस्लाह करें, और हुक्मरानों का फर्ज है कि वो अल्लाह के लिए, खुदा के लिए अपने रवैये पर नजर सानी करें। हर चीज़ के ऊपर डंडा उसका इलाज नहीं हुआ करता, और ये ना समझें कि हम ताकत के जोर पर हर एहतजाज को दबा लेंगे, हर मुतालबे को दबा लेंगे। हिकमत से काम करें, अल्लाह के हुक्म के मुताबिक मखलूक खुदा की हालत को देखें, मखलूक खुदा की परेशानियों को देखें और उसके मुताबिक अपनी पॉलिसियों को मरतब करें। 14 अगस्त यौम आज़ादी के मौका पर दीनी मदारिस में तकरीबात। मुफ्ती मोहम्मद तक़ी उस्मानी ने हुक्मरानों को हिकमत से काम लेने का पैगाम दिया, जबकि मौलाना फजलुर रहमान ने पाकिस्तान के क़याम के मकासद और अकाबिर की कुर्बानियों को उजागर किया। तफसीलात के मुताबिक मुल्क भर के छोटे बड़े दीनी मदारिस में यौम आज़ादी की मुनासबत से तकरीबात मुनक़िद की गईं, जिनमें परचम कुशाई, तकारीर, मिली नग़मों और दुआया इज्तिमाअत का अहतमाम किया गया। उलमाए किराम, असातिज़ा और तलबा ने क़याम पाकिस्तान की जद्दोजहद में अज़ीम अकाबिरीन, रहनुमाओं और शहदा की कुर्बानियों को ख़राज तहसीन पेश किया और मुल्क व कौम की तरक्की, सलामती और खुशहाली के लिए दुआएँ की गईं। जुम्मा की नमाज से पहले दारुल उलूम कराची में यौम आज़ादी की मुनासबत से मुनाक़िदा तक़रीब से मुख्तसर ख़िताब करते हुए शेख़ुल इस्लाम मुफ्ती मोहम्मद तक़ी उस्मानी साहब ने कहा कि पहली बात यह है कि हमें इस मौका पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए, जिसने इस्लाम के नाम पर हमें ये रियासत पाकिस्तान अता की। दूसरा काम ये करना है कि हमें इस बात पर इस्तिग़फ़ार करना है कि अभी तक इतने तवील अरसे में हमने जिस मकसद के लिए ये मुल्क हासिल किया था उसे पूरा ना कर सके। इसमें हमारी भी कोताहियाँ हैं और हमारे हुक्मरानों की भी कोताहियाँ हैं। जितने हुक्मरान अब तक आए हैं, बड़ी हद तक वो नफाज़ इस्लाम को फरामोश करते रहे। उन्होंने कहा कि मुल्क जिस मकसद के लिए बना था, अभी तक इसमें से किसी एक पर भी अमल नहीं हुआ। हमें इसके लिए जिद्दोजहद करना है और अपने हुक्मरानों के लिए इस्तिग़फ़ार करना है। मौलाना मुफ्ती मोहम्मद तक़ी उस्मानी साहब ने कहा कि तीसरा काम हमें अपनी इस्लाह की फ़िक्र करनी है। इनफरादी सतह पर भी और इज्तिमाई सतह पर भी हमारे यहाँ धोखा, फ़्रॉड और करप्शन फैला हुआ है। हमें इससे तौबा करनी है, अपनी इस्लाह करनी है। अगर हम अपने 5 या 6 फुट के कद पर शरीयत नाफिज नहीं कर सकते तो पूरे मुल्क में शरीयत नाफिज कहाँ से करेंगे। लिहाजा हर पाकिस्तानी का फ़र्ज़ है कि वह अपनी इस्लाह की फ़िक्र करे। उन्होंने कहा कि अगर हम रिश्वत, धोखा, फ़्रॉड जैसे गुनाहों में मुब्तला रहे तो कैसे हमारा मुल्क इस्लामी बनेगा और कैसे ये मुल्क तरक्की करेगा। आखिर में मुफ्ती मोहम्मद तक़ी उस्मानी साहब ने हुक्मरानों के नाम पैगाम जारी करते हुए उन्हें खुदा का वास्ता देते हुए कहा कि हुक्मरान अपने रवैये पर नज़र सानी करें और हर एहतजाज और हर आवाज़ को डंडे से दबाना छोड़ दें। उन्होंने कहा कि हर चीज़ का इलाज डंडा और ताकत नहीं हुआ करता, और ये न समझें कि हम ताकत के ज़ोर पर हर एहतजाज को दबा लेंगे, हर मुतालबा को दबा लेंगे। उन्होंने कहा कि हिकमत से काम लें, अल्लाह के हुक्म के मुताबिक मखलूक खुदा की हालत को देखें, उनकी परेशानियों को देखें और उसके मुताबिक अपनी पॉलिसियाँ मुरतब करें। जमीयत उलमाए इस्लाम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान साहब ने गुज़िश्ता शब 13 अगस्त की शाम इस्लामाबाद में एक तकरीब से ख़िताब करते हुए कहा कि पाकिस्तान बनने के बाद पाकिस्तान के अंदर 3 किस्म के लोगों ने पाकिस्तान की तख्लीक और पाकिस्तान के वजूद की 3 तरह की ताबीर की है। उन्होंने कहा कि एक तबके ने कहा कि पाकिस्तान इसलिए बना है कि जहाँ कुरान और सुन्नत का निज़ाम होगा, न अब अंग्रेज़ है न अब हिंदू है, मुस्लिम अक्सरियती मुल्क है और जहाँ अब शरीयत होगी। एक तसव्वुर ये था। कुछ लोग थे जिन्होंने इस तसव्वुर से पाकिस्तान की आज़ादी की ताबीर की कि हमारी माईशत आज़ाद होगी, हम किसी के ग़ुलाम नहीं होंगे। और एक तबका वो था जिसने पाकिस्तान के वजूद को इस बात से ताबीर किया कि एक जमहूरी मुल्क होगा और जमहूरी माहौल में हम सांस लेंगे और अपने फ़ैसले ख़ुद करेंगे। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि अब इस्लामी निज़ाम का क़याम, शरीयत के मुताबिक ज़िंदगी, मुआशी खुशहाली, ये जमहूरी निज़ाम, इन तीनों हवालों से ज़रा आप पाकिस्तान का मुताला कर लें। यहाँ शरीयत कितनी है, कुरान और सुन्नत कितना है, मईशत कितनी खुशहाल है, हमारी जमहूरियत का क्या हश्र कर दिया गया है, कौन सा मकसद है जो पाकिस्तान के किसी एक शहरी का मुकम्मल हुआ हो। कुरान और सुन्नत के तलबगार वो भी महरूमियत का इजहार कर रहे हैं, मईशत की बात करने वाले वो भी महरूमियत का शिकार हैं और जमहूरियत की बात करने वाले वो भी मायूस बैठे हुए हैं। उन्होंने कहा कि अब इस मुल्क के वजूद की अगर नफ़ी हुई है तो तुम्हारे रवैयों ने की है। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि सियासियात तो एक बड़ा वसी मैदान है,
بڑا توسع ہے اس میدان میں۔ ہمیں کہا جاتا ہے کہ مولوی صاحب اب قرآن و سنت کی باتیں چھوڑ دو، اب قرآن و سنت کی بات کرنے والے اور مذہب کی بات کرنے والے کی ملک کی سیاست میں کوئی گنجائش نہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم نے اگر ملک کی سیاست میں گنجائش پیدا کی ہے تو اس میں تمہارا کیا کردار ہے؟ یہ مقام بھی ہمارے ان نوجوانوں اور کارکنوں نے اپنی قربانیوں سے حاصل کیا ہے، اور مت سوچے کوئی کہ وہ ہمارے لیے دنیا تنگ کر دیں گے، ہمارے لیے گنجائش تنگ کر دیں گے۔ میں انہیں کہنا چاہتا ہوں کہ اپنے لیے گنجائش تنگ مولانا نے کہا کہ ہم نظریاتی لوگ ہیں اور اپنے نظریات کے لیے ایک تاریخ رکھتے ہیں۔ 200 سالہ تاریخ ہماری پشت پر ہے، تمہاری پشت پر کیا ہے؟ انگریز کی غلامی، خوشامد، ان کے گھوڑوں کے خرخرے اور اس کے بدلے میں جاگیریں حاصل کرنا اور بڑے بڑے جاگیردار بن جانا، یہ تمہاری تاریخ ہے، اور قربانیاں دینا ہماری تاریخ ہے۔ تم کس چیز میں ہمارا مقابلہ کر سکتے ہو؟ مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی سربلندی کے لیے میدان میں اترنا یہ ہمارا مشن ہے۔ انہوں نے طنزیہ لہجے میں کہا کہ مولوی کا کام کیا ہے؟ یا امت کی امامت کرنا یا لوگوں کے جنازے پڑھانا؟ ہمیں قوم کی امامت کرنے کا طریقہ بھی آتا ہے اور تمہارے جنازے پڑھنے کا طریقہ بھی آتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملک کے مقاصد کو ذرا سمجھنا ہے۔ آزادی کے جشن منائیں، لیکن جشن کی آڑ میں ملک کے بنیادی مقاصد سے آنکھیں چرانا، آنکھیں بند کرنا یہ نہیں ہوگا۔ آخر میں ان کا کہنا تھا کہ 1947 میں ہم آزاد ہوئے، 79 سال گزر گئے، انگریز چلا گیا، لیکن ذرا تاریخ کو تو پڑھو۔ 1803 سے لے کر 1947 تک اس آزادی کے لیے قربانیاں دینا، کہیں بالا کوٹ میں شہداء کا خون بہہ رہا ہے، کہیں شاملی کے میدان میں علماء کا خون بہہ رہا ہے، تو دہلی اور گردنواں میں ہزاروں مسلمان شہید ہو رہے ہیں۔ اس آزادی کی خاطر یہ میرے اکابر کی تاریخ ہے، تمہاری تاریخ نہیں ہے۔ پھانسیوں کو اگر چوما ہے اس آزادی کے لیے تو وہ میرے اکابر اور میرے بزرگوں نے چوما ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایک انگریز خود کہتا ہے کہ جب ہم نے ان مجاہدین کو توپوں کے سامنے کھڑا کر کے اڑانے کا فیصلہ کیا تو ہزاروں لوگوں میں ایک ایک سے ہم نے پوچھا تنہائی میں، اتنا کہہ دو کہ میرا اس تحریک سے کوئی تعلق نہیں تو آپ کی جان بچ جائے گی۔ ہزاروں کے لوگ اڑ گئے لیکن کوئی بندہ ہمیں نہیں ملا جس نے یہ کہا ہو کہ میرا اس تحریک سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ کس بات پر تم میرے ساتھ مقابلہ کر رہے ہو؟ پاکستان اگر بنا ہے تو میرے اکابر کی قربانیوں کے نتیجے میں بنا ہے۔ آپ اس کو نظر انداز نہیں کر سکتے اور آپ اس کی بے توقیری نہیں کر سکتے۔ انہوں نے کہا کہ اپنا منہ کلی کر کے میرے اکابر کا نام لینا، شراب سے بدبودار تمہارا منہ میرے اکابر کے خلاف زبان کھولتا ہے، شرم نہیں آتی؟ تم لوگوں کو مذاق سمجھ رکھا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ جو ہم بیٹھے ہیں ان اکابر و اسلاف کے وارث ہیں کہ جنہوں نے انگریز کے سامنے اپنا سر نہیں جھکایا، تو آج ہم بھی انگریز کے پالشیوں کے سامنے اپنا سر جھکانے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ ناظرین و سامعین، آپ کو بتاتے چلیں کہ ملک بھر کے چھوٹے بڑے دینی مدارس میں یوم آزادی کی تقریبات منعقد کی گئیں۔ مرکز اہل سنت والجماعت سرگودہ میں استحکام پاکستان کے عنوان سے تقریب منعقد ہوئی اور پرچم کشائی کی گئی۔ ادھر جامعہ فریدیہ شیخو پورہ میں یوم آزادی کے موقع پر پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں اساتذہ و طلباء کرام نے بھرپور شرکت فرما کر خوشی کا اظہار کیا۔ جدوجہد آزادی کے عظیم اکابرین، رہنماؤں اور شہداء کو سلام، عظیم علماء کی قربانیوں کو خراج تحسین اور ملک و قوم کی ترقی کے لیے دعائیں کی گئیں۔ اسی طرح جامعہ خالد بن ولید اسلام آباد میں یوم آزادی پاکستان کے حوالے سے ایک پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں طلباء اور اساتذہ نے جوش و خروش سے شرکت کی۔ تقریب کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے ہوا، جس کے بعد طلباء نے پاکستان کی محبت سے سرشار ترانے پیش کیے۔ اس موقع پر طلباء نے اردو، انگلش اور عربی زبانوں میں تقاریر کی، جس میں انہوں نے قیام پاکستان کی اہمیت اور جدوجہد آزادی پر روشنی ڈالی۔ علماء کرام نے وطن عزیز کی سلامتی اور خوشحالی کے لیے دعا کی اور اس عزم کا اعادہ کیا کہ وہ پاکستان کی ترقی میں اپنا کردار ادا کریں گے۔ تقریب کے اختتام پر پرچم کشائی کی گئی اور پاکستان زندہ باد کے نعروں سے فضا گونج اٹھی۔ اس تقریب نے طلباء میں حب الوطنی کے جذبے کو بیدار کیا اور انہیں وطن عزیز کے لیے کچھ کر گزرنے کا حوصلہ دیا ہے۔